बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम डियर कैंडिडेट्स, कैसे हैं आप सब? खैरियत से होंगे। आज हमारा फर्स्ट लेक्चर है नेब ऑर्डिनेंस के बारे में। लेक्चर 1 नेब ऑर्डिनेंस। नेब ऑर्डिनेंस के बारे में हम पढ़ेंगे कि इसमें क्या है और इसमें क्या क्या सेक्शंस है। हम इस पूरे ऑर्डिनेंस को, नेब ऑर्डिनेंस को इंशाल्लाह कवर करेंगे एग्ज़ाम से पहले। नेब ऑर्डिनेंस 99, इसके एडी का जो नेब का जो पेपर है इसमें इसके 20 MCQs आएंगे और इंशाल्लाह इसको पूरा हम कवर करेंगे कि ये इसमें क्या क्या है। इससे पहले कि हम नेब ऑर्डिनेंस शुरू करें, मैं आपको एक मुख्तसर तारुफ देता हूँ पाकिस्तान में जो करप्शन रोकने के इदारे हैं। बेसिकली वफाकी सतह पर दो इदारे करप्शन रोकने के लिए काम करते हैं, एक नेब है और एक FIA है। नेब और FIA। इसके अलावा सूबाई सतह पर मुख्तलिफ इदारे करप्शन रोकने के लिए काम कर रहे हैं, जिस तरह एंटी करप्शन वगैरह। तो हम शुरू करते हैं 1947 से कि 1947 को जब पाकिस्तान बना तो सबसे पहले जो इदारा बना तो उसका नाम क्या था? द प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1947। द प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1947। ये 1947 को मारज वजूद में आए। इसका मतलब था जो करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस है उसको रोकना। 1947 के बाद एक दूसरा इदारा 1949 को मारज वजूद में आया जिसे प्रोडा कहते हैं। प्रोडा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव प्रोडा 1949 पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस पब्लिक रिप्रेजेंटेशन ऑफिस डिस्क्वालिफिकेशन एक्ट। प्रोडा के बाद आता है 1958 को एब्डो मारज वजूद में आया। एब्डो इलेक्टेड बॉडीज डिस्क्वालिफिकेशन ऑर्डर 1958 को एब्डो मारज वजूद में आया। इसके बाद 1997 को एहतिसाब एक्ट नवाज शरीफ ने बनाया। नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में 1997 को एहतिसाब एक्ट बना, जिसे 1999 को मुशर्रफ ने नेब में तब्दील कर दिया। ये एक मुख्तसर तारुफ थी कि पाकिस्तान में करप्शन के जो इदारे हैं। अब हम बेसिकली अपनी टॉपिक पे आते हैं। जो हमारा बेसिक टॉपिक है वो है नेब ऑर्डिनेंस, जिसके बारे में हम आज पढ़ेंगे और पूरी तफसील से पढ़ेंगे कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं और ये किन चीज़ों को डील करता है। नेब ऑर्डिनेंस बेसिकली नेब ऑर्डिनेंस 1999 ये 16 नवंबर 1999 को मारज़े वजूद में आया। यानी नेब कब बना? 16 नवंबर 1999 को मारज़े वजूद में आया। ये इसका जो बेसिक मतलब क्या था कि ये क्या काम करता है। ये जो सरकारी या प्राइवेट सेक्टर में जितनी भी करप्शन होती है सबको डील करता है। इसके अलावा इसमें कुछ और भी है कि ये जो कोई भी अदालत नेब की किसी मुजरिम को रिहा नहीं कर सकती। ये थोड़ा सा मुख्तसर तारुफ करते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें डील होती है। कोई मुजरिम जो नेब में उस पर केस चल रहा हो, दूसरी अदालत उसको तब तक रिहा नहीं कर सकती जब तक नेब कोर्ट ने उसको रिहाई का हुक्म ना दिया हो। इसके अलावा कोई एजेंसी भी उस पर कार्रवाई नहीं कर सकती जब नेब उस पर कार्रवाई कर रहा हो। यानी नेब की कार्रवाई में कोई दूसरी एजेंसी तब तक कार्रवाई नहीं करेगी जब तक नेब की कार्रवाई मुकम्मल ना हो। नेब किसी इदारे या सूबाई हो या फेडरल हो किसी को जवाबदेह नहीं है। अच्छा, ये जो
नेब ऑर्डिनेंस 16 नवंबर 1999 को मारज़ वजूद में आया। किस तरह मारज़ वजूद में आया? एक सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए। सदारती ऑर्डिनेंस 1999 को वजूद में आया, जो परवेज मुशर्रफ का दौर था, और उसमें वजूद में आया नेब ऑर्डिनेंस 1999। अच्छा, ऑर्डिनेंस एक होता है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं कि ऑर्डिनेंस क्या होता है और एक्ट क्या होता है। थोड़ा सा मुख्तसर सी तारुफ करते हैं ऑर्डिनेंस और एक्ट। ऑर्डिनेंस जो होता है वो ऑर्डिनेंस वो होता है जिसको सदर पास करे, और एक्ट वो होता है जिसको पार्लियामेंट पास करे। अच्छा, अब हम बेसिक टॉपिक जो है उसी पे आते हैं, जो हमारा आज का टाइटल है नेब ऑर्डिनेंस 19 टॉपिक है नेब ऑर्डिनेंस 1999। सदारती हुक्म के जरिए 16 नवंबर 1999 को मारज़े वजूद में आया। अच्छा, इसमें जो है ना नेब ऑर्डिनेंस 1999, इसमें टोटल 37 सेक्शंस हैं। 37 सेक्शन है। बेसिकली इसका जो बुनियादी मतलब है वो क्या है, यानी मकसद क्या है, ये किस मकसद के लिए बनाया गया। हम इसके मकसद को देखते हैं। नेब ऑर्डिनेंस 1999 को बना गया, इसका मकसद है करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस को रोकना, टू प्रिवेंट करप्शन एंड करप्ट प्रैक्टिसेस। इसके अलावा जिन लोगों ने सरकार की रकम लूटी है, यानी सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया है, उससे सरकारी रकम की रिकवरी करना, ये मकासद थे जिनकी वजह से नेब मारज़े वजूद में आया। अच्छा, अब हम जाते हैं अपने टॉपिक पे और शुरू करते हैं कि ये इनके जो 37 सेक्शन है, एक एक सेक्शन को तफसील से पढ़ते हैं। पहला जो 37 सेक्शंस है, पहला जो सेक्शन है इसका है शॉर्ट टाइटल। पहले जो नेब का सेक्शन है उसका है शॉर्ट टाइटल। शॉर्ट टाइटल किस चीज़ के बारे में डील करता है? ये नेब के नाम के बारे में डील करता है कि इसका पूरा नाम क्या है। नेब ऑर्डिनेंस 99 XV33 यानी 18 ऑफ 1999। पहले जो सेक्शन है इसका मतलब है नेब का पूरा नाम क्या है। नेब ऑर्डिनेंस 1999 ये XV33 ऑफ 1999 यानी 18 ऑफ 1999, ये पहला जो सेक्शन है इसी को डील करता है कि नेब का पूरा नाम क्या है। ये नेब का पूरा नाम है। अगर एमसीक्यूज में आता है कि व्हाट इज द फुल नेम ऑफ नेब, तो ये आपने ये टिक करना है, नेब ऑर्डिनेंस 99 XV ऑफ 99। दूसरा जो है सेक्शन वो कमेंसमेंट है। कमेंसमेंट का मतलब है कि ये कब से लागू होगा, यानी 16 नवंबर 1999 को तो बना, लेकिन लागू कब से होगा मुल्क में? ये लागू होगा 1 जनवरी 1985 को। 1 जनवरी 1985 को ये लागू हो गया, यानी 1 जनवरी 1985 के बाद जितने केसेस है करप्शन या करप्ट प्रैक्टिसेस के, सब उनके जुमरे में आते हैं और वो उसी को डील करेगा। 1 जनवरी 1985 से पहले जो केसेस है उनको डील नहीं करेगा। तीसरा जो ऑर्डिनेंस है, तीसरा जो नेब के ऑर्डिनेंस का सेक्शन है, थर्ड जो है ऑर्डिनेंस टू ओवरराइड अदर लॉज। इसका क्या मतलब है? ऑर्डिनेंस टू ओवरराइड अदर लॉज,
یہ جو آرڈیننس ہے اگر ملک میں کوئی دوسرا قانون ہے اس کو یہ اوور رائڈ کرتا ہے، اس کو بھلائی حاصل ہے۔ کس طرح حاصل ہے؟ اگر کوئی دوسرے قانون میں کسی مجرم کو کوئی رعایت حاصل ہے لیکن نیب کے آرڈیننس میں وہ رعایت اپلیکیبل نہیں ہے، یعنی اگر کسی دوسرے قانون میں کوئی رعایت موجود ہے لیکن نیب کے قانون میں وہ رعایت اس کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اس کو وہ رعایت نہیں دی جا سکتی، یعنی یہ دوسرے جو قانون ہے سب پہ سبقت رکھتا ہے اور دوسرے قانون کی رعایت کے مطابق نیب میں اس کو رعایت نہیں دی جا سکتی۔ چوتھا ہے اس کا اپلیکیشن، یعنی اپلیکیشن کا مطلب ہے یعنی یہ کس پر اپلائی ہوتا ہے، یعنی اس کی اپلیکیشن کیا ہے، کس پر اپلائی ہوتا ہے۔ یہ جو پورا پاکستان ہے، پورے پاکستان پہ اپلائی ہوتا ہے۔ پورے پاکستان میں جتنے بھی سرکاری ملازم ہیں یا پرائیویٹ ہے یا کسی بھی محکمے میں ہے یا کسی بھی جگہ سروس کر رہے ہیں، خواہ وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا پروونشل گورنمنٹ ہو، تو سب پہ یہ قانون لاگو ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک شخص اگر صوبائی یا پروونشل گورنمنٹ یا فیڈرل گورنمنٹ کا امپلائی ہے اور وہ کسی دوسرے ملک میں جاب کر رہا ہے تو فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ کے لیے فارن افیئر میں یا کسی اور میں اور دوسرے ملک میں یہ قانون اسی پر بھی اپلیکیبل ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ وہ اس قانون سے مبرا ہے۔ اس کے علاوہ ٹرائبل ایریاز میں بھی یہ اپلیکیبل ہے اور مختلف سزائیں ان کو ہو سکتی ہے اگر کوئی کرپشن یا کرپٹ پریکٹسز میں ملوث پاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہم نے آج جو 4 سیکشن تھے ان کو ڈیل کیا کہ یہ کیا کس چیز کے بارے میں ہے۔ فرسٹ جو ہمارا سیکشن تھا وہ ہے نیب کے نام کے بارے میں کہ نیب کا پورا نام کیا ہے۔ نیب آرڈیننس 1999، یہ جو نیب کا پورا نام ہے یہ ہے نیب آرڈیننس 1999، نیب آرڈیننس 1999 آف XV33، یہ پورا نام ہے نیب کا۔ دوسرا جو تھا یہ کمنسمنٹ، یعنی یہ کب سے لاگو ہوگا ملک میں، یہ لاگو ہوگا 1 جنوری 1985 کے بعد جتنی بھی کیسز ہے سب پہ یہ لاگو ہوتا ہے۔ تھرڈ جو تھا اوور رائڈ ادر لا، یہ دوسرے لا جو ہے نا ملک میں اس کو اوور رائڈ کرتا ہے، اسی پہ سبقت لے جاتا ہے اگر کسی قانون میں کسی کو کوئی رعایت موجود ہے لیکن نیب میں وہ رعایت اپلیکیبل نہیں ہے۔ چوتھا جو تھا اس کا اپلیکیشن، یعنی یہ کس پر اپلائی ہوتا ہے، کس پر اپلائی ہوتا ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ کے جتنے ملازمین ہیں، پروونشل گورنمنٹ کے یا کسی بینکنگ سیکٹر، اچھا ایک بینکنگ سیکٹر کے اگر کوئی ملازمین ہے اس پہ بھی اپلیکیبل ہے۔ اگر کوئی فیڈرل گورنمنٹ کا ملازم کسی کرپشن میں ملوث پاتا ہے یا پروونشل گورنمنٹ کا کوئی ملازم کرپشن میں ملوث پاتا ہے تو اس پہ اپلیکیبل ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بینکنگ کا ملازم ہے وہ بھی کرپشن میں ملوث پاتا ہے تو اس پہ بھی اپلیکیبل ہے۔ کوئی ڈیفالٹ ہو جاتا ہے یعنی جو بینک سے قرضہ لیتا ہے وہ پے نہیں کرتا، اور وہ پرائیویٹ بندہ کیوں نہ ہو، اس پہ بھی اپلیکیبل ہے۔ اور یہ جو اپلیکیشن ہے نا، یہ جو کرپشن ایٹ لارج ہو، یعنی جس سے لوگوں کو زیادہ نقصان پہنچا ہو یا پبلک کی گریوینس ہو، یعنی پبلک کو کوئی نقصان پہنچا ہو، پبلک ایٹ لارج ہو، یعنی کم از کم 50 بندے ہو جس سے اس کو کوئی نقصان پہنچا ہو کسی بندے کی وجہ سے یا کسی دوسرے وجہ سے، تو یہ کیسز بھی نیب ڈیل کرتا ہے۔ جس طرح ڈبل شاہ کا کیس تھا وہ بھی نیب ڈیل کر رہا تھا جس میں بہت زیادہ لوگ متاثر ہوئے تھے اور اس کے ساتھ فراڈ ہوا تھا۔ آج کے لیے تو بس یہی کافی ہے، جو 4 سیکشنز ہیں یہی کافی ہے۔ اس کے بعد جو سیکشن ہے 5 نمبر
5 جو سیکشن ہے وہ کافی لمبا ہے اور وہ اس کے لیے ایک الگ لیکچر کریں گے. وہ بیسیکلی ہے ڈیفینیشنز کے بارے میں کہ نیب کی جتنی بھی چیزیں ہیں یعنی نیب کوڈ ہے وہ کیا ہے, کوڈ آف کرمنل پروسیجر ہے وہ کیا ہے, اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. امید ہے آپ کو لیکچر اچھا لگا ہوگا اور کچھ ان سے سیکھا ہوگا. آپ مسلسل جو لیکچر آ رہے ہیں اس کے بعد دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں 37 سیکشن تک ہم ایک ایک پڑھیں گے. آپ اس کو صحیح فالو کریں اور ایک ایک لیکچر کو دھیان سے سنیں تاکہ اس میں جو چیزیں ہیں وہ ساری کور ہو جائے. آخر میں وہی پرانی بات, اگر کسی نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کا بٹن دبائے تاکہ جو نئے لیکچر آئیں وہ آپ کے پاس پہنچ جائیں, اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. نیکسٹ لیکچر تک خدا حافظ, شکریہ.